आदाब अर्ज़ है। MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मक़दम। नाजरीन, मैं हूँ क़ाज़ी मुहिउद्दीन। ख़बरों के सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की ख़ास खबरों पर। किसानों की रहनुमाई के लिए एग्रीकल्चर साइंस सेंटर की जानिब से 90वां शास्त्रज्ञ मंच नामी प्रोग्राम मुनक़िद। माहिरीन ने की जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से खेती बाड़ी से मुताल्लिक़ किसानों की रहनुमाई और दिए मुफीद मशवरे। औरंगाबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में मुलाजमीन के रिटायरमेंट का सिलसिला जारी। मुलाजमत के मियाद मुकम्मल हो जाने पर गुज़िश्ता रोज़ हुए 30 मुलाजमीन सुबुकदोश। अफरादी क़ुव्वत कम हो जाने से मौजूदा मुलाजमीन पर बढ़ने लगा कामकाज का बोझ। औरंगपुरा इलाके में पार्किंग में खड़ी कार में लगी अचानक आग। तालुका पैठन की एक किराना दुकान भी हुई शोलापोश। 20,000 रुपये नकद रकम समेत वहां रखा सारा सामान जलकर हुआ खाक। और खातून के साथ ज्यादती के मामले में मुअत्तल शुदा ACP विशाल ढुमे को हुकूमत ने कर दिया बहाल। मुतासरा खातून नाराज। इंसाफ के लिए अदालत का दरवाजा खटखटाने की कही बात। खबरें तफसील से। एग्रीकल्चर साइंस सेंटर की जानिब से 90वां किसान एक्सपर्ट मंच नामी प्रोग्राम मुनक़िद किया गया, जहां माहिरीन ने किसानों की रहनुमाई की। औरंगाबाद कृषि विज्ञान केंद्र नंबर 1 की जानिब से रहनुमाई व तबादला ख्याल के इस 90वें प्रोग्राम में किसानों को रबी की फसल की जवार व करडी की बोयाई व तुख्म रेजी की तकनीकी मालूमात, जानवरों के मर्ज लिम्पी के तदारकी इक़दामात और मौसम्बी के फलों को झड़ने से बचाने के इक़दामात जैसे अहम मौज़ूआत पर ज़राई तकनीक के माहिर डॉक्टर CB पाटिल की सदारत में ये प्रोग्राम मुनक़िद किया गया, जिसमें डॉक्टर AS जिंतूरकर, डॉक्टर SV भावर ने रहनुमाई की और तकनीकी मालूमात पेश की। इसी तरह किसानों के मसाइल पर उन्हें तफसीली रहनुमाई की गई वो उनके सवालात के तशफ़ी बख्श जवाब दिए गए। इस मौके पर एग्रीकल्चर साइंस के सेंटर ऑफिसर डॉक्टर BL पिसोरे ने भी प्रोग्राम से मुताल्लिक़ तफसीलात पेश की, जबकि कसीर तादाद किसान इस प्रोग्राम में मौजूद थे। नमस्कार, मी डॉक्टर बसवराज पिसोरे, विस्तार अधिकारी कृषी विज्ञान केंद्र पैठण रोड औरंगाबाद। आज दिनांक 1 सप्टेंबर 2023 रोजी शेतकरी शास्त्रज्ञ सुसंवाद हा कार्यक्रम कृषी विज्ञान केंद्रामार्फत घेण्यात आला। हा कार्यक्रम घेण्याचा उद्देश हा असतो की शेतकरी आणि शास्त्रज्ञ यामध्ये सुसंवाद घडून यावा आणि हा कार्यक्रम आपण मागील 89 महिन्यांपासून घेत आहोत आणि हा 90वा शेतकरी शास्त्रज्ञ मंच कार्यक्रम होता, ज्यामध्ये परिस्थितीनुसार आपण विषयांची निवड करून त्या विषयातील शास्त्रज्ञांना इथं बोलून शेतकरी आणि शास्त्रज्ञांचा सुसंवाद आपण करत असतो। आजचे विषय जे होते त्यामध्ये रब्बी ज्वारी आणि करडई लागवड तंत्रज्ञान आणि मोसंबी फळगळ व्यवस्थापन आणि तिसरा जो विषय होता तो म्हणजे जनावरातील लंपी रोग व्यवस्थापन। या 3 विषयावर आपल्याला मान्य डॉक्टर CB पाटील सर, सहयोगी प्राध्यापक, राष्ट्रीय कृषी संशोधन प्रकल्प औरंगाबाद आणि मान्य डॉक्टर संजुला भावर सर, विषय विशेषज्ञ उद्यान विद्या आणि डॉक्टर अनिता जिंतूरकर, विषय विशेषज्ञ पशुसंवर्धन या मार्गदर्शकांनी मार्गदर्शन केले आणि या कार्यक्रमाचे आयोजन करण्यासाठी आमच्या कृषी विज्ञान केंद्राचे प्रमुख डॉक्टर किशोर झाडे सर यांचे मार्गदर्शन मिळाले व या कार्यक्रमामध्ये शेतकरी आणि विद्यार्थी मोठ्या संख्येने उपस्थित होते। म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के मुख्तलिफ शोबेजात में खिदमत अंजाम देने वाले 31 मुलाजमीन अपनी मुलाजिमत की मियाद मुकम्मल हो जाने के सबब 31 अगस्त को रिटायर हो गए, जिन्हें इंतज़ामिया की जानिब से पुरतपाक विदाइया दिया गया। म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के एस्टैब्लिशमेंट शोबे के हुस्न खिदमत पर सुबुकदोश हो रहे इन 30 अफसरान मुलाजमीन ने मुलाजमत के दौरानिए की अपनी मियाद या मुकर्ररा उम्र की मियाद मुकम्मल कर ली है और इन सुबुकदोश हो रहे अफसरान मुलाजमीन में वाटर सप्लाई शोबे के आला इंजीनियर नवनाथ वामन वीर के विदाइये का मुख्तसर प्रोग्राम N5 की पानी की टाकी पर मुनक़िद किया गया। इस प्रोग्राम में साबिक मेयर नंद कुमार घोड़ेले, साबिक कारपोरेटर निकालजे, प्रभाग 6 के असिस्टेंट कमिश्नर अवधूत टारपे, आबी फराहमी शोबे के इंजीनियर महेश चौधरी व दीगर अफसरान और मुलाजमीन मौजूद थे। इसी तरह कारपोरेशन के एस्टेब्लिशमेंट के हिफाजती शोबे के शेखनाथ तांदड़े भी रिटायर हुए। उनके विदाइये के लिए AMC के सदर दफ्तर पर एक प्रोग्राम रखा गया।
اور ایڈیشنل کمشنر دفتر کے سپرنٹینڈنٹ ستیش سور اور چیف سیکورٹی آفیسر ڈی پی مستری کے ہاتھوں تاندڑے کا ان کے اہل خاندان کے ساتھ استقبال کیا گیا۔ اس موقع پر کارپوریشن کے اعلیٰ افسران و ملازمین اور سیکورٹی شعبے کے اہلکاران بڑی تعداد میں موجود تھے۔ پارکنگ میں کھڑی ایک کار اچانک شعلہ پوش ہو گئی۔ یہ واقعہ گزشتہ رات اورنگ پورہ علاقے میں پیش آیا۔ تفصیلات کے مطابق اس کار کے مالک دیوی داس چاوریا نامی شخص نے گزشتہ رات 12 بجے کے قریب دیکھا کہ پارکنگ میں کھڑی کی گئی ان کی کار سے دھواں نکل رہا ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ دھوئیں پر قابو پاتے کار سے آگ کے شعلے بھڑکنے لگے اور کار شعلہ پوش ہو گئی۔ اس واقعے کی اطلاع کرانتی چوک پولیس کو دی گئی، جس کے بعد پولیس عملہ وہاں پہنچ گیا اور جانچ شروع کر دی، مگر اب تک یہ پتہ نہیں چل پایا ہے کہ کار میں آگ کیسے لگی تھی۔ تعلقہ پیٹھن کے پاچوڑ میں بھی ایک کرانہ دکان میں آگ لگنے کا واقعہ منظر عام پر آیا، جس میں 20,000 روپے نقد رقم سمیت دکان میں رکھا سامان جل کر خاک ہو گیا۔ بتایا جاتا ہے کہ اس آگ کی لپیٹ میں ایک گھر بھی آ گیا، تاہم خوش قسمتی سے کوئی جانی نقصان نہ ہوا۔ آگ میں تقریباً 20,000 روپے نقد رقم بھی جل گئی، جبکہ دکان کا کرانہ سامان، فریز اور گھر کے سامان ملا کر مجموعی طور پر 5 لاکھ روپے کی مالیت جل کر خاک ہو گئی ہے۔ یہ واردات جمعہ کی دوپہر 12 بجے پیش آئی۔ گھر میں رکھا گیس سلنڈر اگر پھٹ پڑتا تو انہونی متوقع تھی۔ گھر و کرانہ دکان کے مالک کا نام باپا صاحب بھاؤ صاحب واڑے کر بتلایا جاتا ہے۔ آگ لگنے کی وجہ معلوم نہ ہو سکی ہے۔ واردات کی اطلاع ملتے ہی پیٹھن زرعی پیداوار بازار سمیتی کے سبھاپتی راجو بھومرے کے ساتھ فوری پولیس انسپکٹر سنتوش مانے، پی ایس آئی مالی کشور بھال سنگھ اور پولیس کے دیگر ملازمین سمیت گاؤں والے بھی موقع پر پہنچ گئے تھے اور سبھی نے آگ بجھانے میں سخت محنت کی۔ ضلع کلکٹر آستک کمار پانڈے نے گاؤٹھان سرٹیفکیٹ جاری کرنے کے لیے اب تلاٹھی اور منڈل آفیسر کا NOC لازمی قرار دیا ہے، جس کے سبب ان معاملات میں ہو رہی دھاندلیوں پر قابو پانے میں آسانی ہو جائے گی۔ واضح رہے کہ گاؤٹھان حدود میں نہ ہونے کے باوجود گرام سیوک نمونہ نمبر 8 میں ملکیت کو گاؤٹھان میں دکھا کر سرٹیفکیٹ جاری کرنے لگے تھے، جس کی وجہ سے شہر سے متصل ہزاروں املاک گاؤٹھان میں نہ ہونے کے باوجود بھی ان کا اندراج گاؤٹھان میں کر دیا جانے کا معاملہ منظر عام پر آیا ہے، جس پر ضلع کلکٹر آستک کمار پانڈے نے گاؤٹھان سرٹیفکیٹ کی اجرائی کے لیے اب تلاٹھی اور سرکل آفیسر کے NOC کو لازمی قرار دیا ہے۔ انہوں نے انتباہ دیا ہے کہ اب اگر NOC کے بغیر ایک بھی ملکیت کے گاؤٹھان میں رجسٹریشن کا معاملہ منظر عام پر آتا ہے تو متعلقہ گرام سیوک کے خلاف کیس درج کیا جائے، جس کی وجہ سے گرام سیوکوں کے من مانے کاروبار پر روک لگنے کے اب امکان دیکھے جا رہے ہیں۔ صوفیوں کی سرزمین کہلائے جانے والے شہر اورنگ آباد کے میدگر گلی میں موجود نورانی مسجد میں آئندہ 7 سپٹمبر کو جشن رحمت للعالمین کے عنوان سے ایک پروگرام منعقد کیا جا رہا ہے، جہاں مولانا عبدالغنی محمد عطیف میاں قادری عثمانی بدایونی حاضرین کی رہنمائی کریں گے۔ یہ اطلاع مولانا قاضی مشتاق نے دی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین گرامی، جیسا کہ آپ تمام حضرات اس بات کو بخوبی جانتے ہیں کہ ہمارا شہر اورنگ آباد مدینۃ الاولیاء کے نام سے جانا اور پہچانا جاتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اس شہر کے ساتھ کافی علماء و مشائخ کا رشتہ عقیدت و محبت وابستہ رہا ہے، اور اسی سبب ہمارے شہر کے جو احباب ہیں، شہریان ہیں، وہ ان حضرات کے خطابات اور روحانی فیضان سے مستفید ہوتے رہے ہیں۔ اسی سلسلۃ الذہب کی ایک کڑی خانقاہ عالیہ قادریہ بدایوں شریف کے ایک عظیم المرتبت جلیل القدر عالم نبیل فاضل جلیل جامع ازہر کے فارغ التحصیل وارث علوم حضور سیف اللہ المسلول جانشین حضور تاجدار اہل سنت خطیب ہندوستان شیخ طریقت حضرت العلامہ مولانا عبدالغنی محمد عطیف میاں قادری دامت برکاتہم العالیہ، ان کے روحانی اور عرفانی خطاب سے ہم تمام کو محظوظ ہونے اور مستفید ہونے کا موقع بصورت
ایک روزہ اجلاس بعنوان جشن رحمت للعالمین جو کہ زیر حمایت حضرت علامہ مولانا شہزادہ حضور تاجدار اہل سنت فاضل علوم اسلامیہ حضرت العلامہ مولانا فضل رسول محمد عزام میاں قادری بدایونی دامہ ظلہ النورانی و زیر حمایت خلیفہ حضور تاجدار اہل سنت ترجمان قادریت الحاج حافظ حضرت عبد القیوم قادری راجی پونوی بدایونی دامہ ظلہ النورانی، ان حضرات کی جو ہے حمایت میں بتاریخ 7 ستمبر بروز جمعرات بعد نماز عشاء بمقام نورانی مسجد میدگر گلی شاہ گنج میں منعقد کیا جا رہا ہے۔ لہذا میں تمام عاشقان اولیاء و محبان اولیاء وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت رکھنے والے تمامی افراد اور ہمارے تمام شہریان سے گزارش کرتا ہوں کہ اس بابرکت جلسے میں، اس بابرکت اجلاس میں شرکت فرما کر روحانی عرفانی جو ہے فیوض و برکات اور نعمتیں حاصل فرما کر ثواب دارین حاصل کریں۔ ضلع اورنگ آباد کے 123 اساتذہ کو شکشک سنمان پرسکار دینے کے لیے 3 سپٹمبر کو ایک تقریب ریلوے اسٹیشن پر موجود بھانو داس راؤ چوہان ہال میں منعقد کی جا رہی ہے۔ یہ اطلاع آرگنائزرز نے دی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اورنگ آباد ضلع میں درس و تدریس میں گراں قدر خدمات انجام دینے والے 123 اساتذہ کو مرکزی وزیر مملکت ڈاکٹر بھاگوت کراڑ اور وشو فاؤنڈیشن کے صدر ڈاکٹر پرشوتم راجم والے کے ہاتھوں اس ایوارڈ سے ڈیکوریٹ کیا جائے گا۔ یہ اعزاز اورنگ آباد شہر ٹیچرز کمیٹی کی جانب سے دیا جا رہا ہے۔ اسکول، کالجز اور انجینئرنگ و دیگر ووکیشنل کورسز میں طلباء کا مستقبل تابناک بنانے والے اساتذہ کا ان ایوارڈز کے لیے انتخاب عمل میں آیا ہے اور یہ تقریب 3 ستمبر کو ریلوے اسٹیشن علاقے میں موجود بھانو داس راؤ چوہان ہال میں منعقد کی جا رہی ہے، جس میں ضلع پریشد اورنگ آباد کے مڈل ایجوکیشن آفیسر ایم کے دیشمکھ اور پرائمری ایجوکیشن آفیسر جے شری چوہان مہمانان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کریں گے۔ اس پروگرام کے ضمن میں ایک اہم میٹنگ MIT ہائی اسکول سڈکو میں منعقد کی گئی، جس میں کمیٹی کے صدر SP جوڑکر، شیواجی چوہان، رام ناتھ پڑورے، سائی ناتھ مالی، گنیش پوار، پرشانت میرت، مرزا اسلم بیگ، انیل گھائیوٹ، وجے بھرکاڑے اور کرشنا ملک بھی شامل تھے۔ اس موقع پر پروگرام کی تیاریوں کا جائزہ لیا گیا۔ اسی طرح یہ اپیل کی گئی کہ شہر کے سبھی ٹیچرز اس تقریب میں بڑی تعداد میں شرکت کریں۔ کوئک اسٹارٹ گروپ کے ڈائریکٹر پرتیک شاہ کے مطابق ان کی کمپنی شہریان کو سرمایہ کاری کا موقع فراہم کر رہی ہے۔ اس ضمن میں مزید معلومات انہوں نے پریس کانفرنس میں دی۔ 2008 سے سٹارٹ ہوا، 2008 سے لے کے 2023 تک 12 سے 15 کمپنیوں کا گروپ ہے۔ کوئک اسٹارٹ 24 گروپ کا مقصد انڈیا کے اندر روزگاری پیدا کرنا۔ جو لوگ کے پاس پیسے ہیں لیکن انویسٹمنٹ کہاں پہ کرنا ہے ان کے پاس صحیح راہ نہیں ہے، تو ایز اے پارٹنر وہ کمپنی کے اندر کنٹریبیوشن کر کے کمپنی کے ساتھ جوڑ سکتے ہیں ایز اے پارٹنر، اور کمپنی کا جو منافع ہوتا ہے ان کا وہ ایز اے پارٹ لے سکتے ہیں۔ اگر ہم بات کرتے ہیں کوئک اسٹارٹ 24 گروپ میں کون کون سے سیکٹرز میں کام کر رہا ہے، تو وہ سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ، ریئل اسٹیٹ، پروڈکشن ہاؤس، مینوفیکچرنگ یونٹ اور ریٹیل مارٹ، ایسے ڈفرینٹ سیکٹرز میں کام کر رہا ہے۔ ہم لوگ مارٹ کی بات کی جائے تو 2 مارٹ گجرات کے اندر ہم نے اوپن کر کے رکھا ہوا ہے، اور آنے والے ٹائم میں 150 مارٹ آل اوور انڈیا میں ہم لوگ اوپن کرنے والے ہیں۔ جب 150 مارٹ اوپن ہوں گے اسی ٹائم پہ ہم لوگ مینوفیکچرنگ یونٹ بھی ہمارا خود کا لگانے والے ہیں۔ جب مینوفیکچرنگ یونٹ لگے گا تو اس کے اندر بھی ہم لوگ روزگاری پیدا کریں گے۔ اگر ہم لوگ مہاراشٹر کی بات کی جائے تو ریسنٹلی مہاراشٹر میں ہم لوگ سینیٹری مینوفیکچرنگ یونٹ ڈالا ہوا ہے، تو سینیٹری مینوفیکچرنگ یونٹ میں بھی ہم لوگ روزگاری پیدا کرنے کا کام کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر ریٹیل پروڈکٹ کے اندر بیوٹی پروڈکٹ میں بھی ہم آنے والے ہیں۔ اسی طرح سے ڈفرینٹ سیکٹرز میں کام کرتے ہیں، اور وہاں سے ہم ایک اچھا خاصا ارننگ کر کے ہمارے جتنے پارٹنرس ہیں وہ پارٹنرس کے ساتھ ہم لوگ ارننگ شیئر کرتے ہیں۔ ہمارا اگر انڈیا کی باہر کی بات کی جائے تو دبئی کے اندر بھی ہماری آفس ہے، جہاں پہ ٹیکنالوجیز کے اوپر کام ہو رہا ہے۔ CRM ٹیکنالوجیز آج کے ٹائم میں سب سے امپورٹنٹ ہے۔ اگر ہم لوگ کورونا ٹائم کی بات کی جائے تو کورونا ٹائم میں سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ میں امپلائی صرف ایسے امپلائی تھے کہ جن کو دگنا سیلری بھی ملتی تھی،
जहाँ पे हम दूसरी तरफ बात कर जाए तो एक नॉर्मल एम्प्लॉय की जॉब चली गई थी। तो हम लोग ऐसी टेक्नोलॉजीज़ की दुनिया में काम कर रहे हैं जहाँ पे हमारी रोजगारी पैदा करना, उसके साथ साथ टेक्नोलॉजी से इंडिया को प्रोवाइड करना, वो भी हमारा काम है। हम लोग CRM की बात की जाए तो आज हर एक बिजनेस के अंदर, सेल्स के अंदर लीड्स जनरेट CRM की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि लोग एक्सेल में जनरेट करते हैं तो उसका कोई हिसाब किताब नहीं रहता है। तो हम लोग सेल्स के CRM बनाते हैं जिसका मंथली रेंट भी हमारा आता है, वहाँ से एक इनकम का जरिया है। तो डिफरेंट सेक्टर्स में से हम इन्कम करके लोगों को रोजगारी पैदा कर। नमस्कार, माझं नाव शीतल मोतिंगे. मी इथे ॲज अ रिजनल हेड म्हणून छत्रपती आकाशवाणीच्या ब्रँचला अवेलेबल असते आणि ज्यांना पण इन फ्युचरमध्ये जॉब रिगार्डिंग किंवा कुठल्याही रिगार्डिंग काही क्वेश्चन्स असतील आणि ज्यांना जॉब हवे असतील तर जसे जसे आमचे वेगवेगळे मॅन्युफॅक्चरिंगमध्ये आम्ही स्टार्टअप करणार आहोत, आमचे मार्ट्स असतील किंवा दुसरे मॅन्युफॅक्चरिंग युनिट जेव्हा ओपन होतील त्यावेळेला आम्ही जेव्हा जॉब्स वगैरेचे ॲड्स असतील तर त्यावेळेला तुम्ही आकाशवाणी ब्रँचला संपर्क साधू शकतात. तर 9730156491 या कॉन्टॅक्ट नंबरवरती कॉल करून तुम्ही इन्फॉर्मेशन घेऊ शकता. कुठल्याही प्रकारचा इंटरेस्ट दिला जात नाही कंपनीमध्ये. जो छोट्यातल्या छोट्यात जो पण एक व्यक्ती असेल कंपनीसोबत जॉईन होत असेल ॲज अ पार्टनर जॉईन होतो आणि कंपनीमध्ये वेगवेगळ्या सेक्टरमधून कंपनी जे काही अर्निंग करत आहे, इन्कम जनरेट करत आहेत त्यामधून प्रॉफिट हे तुम्हाला शेअर केलं जातं. हुकूमत से मंजूर शुदा खानगी बाजार समिति फेडरेशन की एक अहम मीटिंग आज शहर में मुनक़िद की गई, जहां कई मौज़ूआत पर तबादला ख्याल किया गया और कई अहम फैसले किए गए. इस मीटिंग में रियासत महाराष्ट्र में मौजूद 81 बाजार कमेटियों में से 63 कमेटियों के सदूर भी शरीक थे. मीटिंग में तय पाया कि जिस तरह से ज़रूरी पैदावार मार्केट कमेटी की जानिब से CCI की कपास की खरीद व फरोख्त की जाती है, इसी तर्ज पर हुकूमत से मंजूर शुदा मार्केट कमेटी को भी कारोबार की इजाज़त दी जाए. इसी तरह किसानों के नाफेड की खरीद व फरोख्त भी उनके मारिफत करवाई जाएगी, तो वो उनसे हमाली और दलाली नहीं लेंगे. फेडरेशन के सदर ज्ञानेश्वर भामरे, रणदीप भैया, नंदकिशोर सोनोने, सुरेश चौधरी, अशोक अग्रवाल, अरविंद जैन, ललित भरत और दीगर इस मीटिंग में शरीक हुए. नमस्कार, मी ज्ञानेश्वर भामरे. माझ्या बाजूला बसलेले आहेत ते सुरेश चौधरी आणि आमचे व्हाईस प्रेसिडेंट आहेत अशोकजी अग्रवाल. तर महाराष्ट्रातल्या सर्व शासनमान्य खाजगी बाजार ज्या मॉडल ॲक्टनुसार निर्माण झालेले आहेत त्यांची आज या ठिकाणी बैठक घेण्यात आली. औरंगाबाद हे याच्यासाठी निवडण्यात आलं की सगळ्यांना सेंटर प्लेस आहे आणि म्हणून या ठिकाणी आज महाराष्ट्रातल्या सर्वच खाजगी बाजार समित्यांचे प्रमुख आलेले होते. खाजगी बाजारांचं प्रथम कर्तव्य असतं की शेतकऱ्यांकडनं कोणतीही हमाली आम्ही घेत नाही, त्यांना पैसे रोख देण्यात येतात आणि ज्या पद्धतीने CCIची कापसाची खरेदी, फेडरेशनची खरेदी सहकारी कृषी उत्पन्न बाजार समित्यांमार्फत होते तशाच पद्धतीने आमच्यामार्फतसुद्धा व्हावी अशी भावना आमच्या सगळ्या कृषी उत्पन्न बाजार समितीच्या लोकांची आहे. त्याच पद्धतीने नाफेडची जी खरेदी आहे ती सुद्धा जर शेतकऱ्यांची आमच्यामार्फत झाली तर आम्ही त्यांच्याकडनं हमाली घेणार नाही, दलाली घेणार नाही. MSRTC की लाल परी ने फिर एक बार आवाम की पहली पसंद होने की पहचान बनाते हुए करोड़ों रुपयों की आमदनी की. इस सिलसिले में ST महामंडल के ज़राए ने मालूमात दी है कि ST की लाल बसें रोज़ाना 1,91,000 किलोमीटर का सफ़र तय करती हैं और ये आम लोगों, मुसाफिरों, कारोबारियों की लाइफ लाइन है, जिसके सबब पिछले 3 माह में ST ने 4 करोड़ 9 लाख रुपये की कमाई की है. औरंगाबाद के ST दफ्तर से मिली इस जानकारी के मुताबिक ST की इस कमाई का दौरानिया मई 2023 था जुलाई 2023 इन 3 माह का रहा है. वाज़ेह हो कि ST में अब हुकूमत ने ख़वातीन के लिए निस्फ किराए और 75 साल से ज़ायद के मुसाफिरों को मुफ्त सफ़र की सहूलियात भी दे रखी हैं. इसके बावजूद ST की ये धमाकेदार कमाई काबिल सताइश है और इससे साबित होता है कि सफ़र के लिए आज भी आम मुसाफिरों की पसंद ST की लाल परी ही करार पाई है. आपल्या विभागामध्ये एकूण 8 आगार आहेत आणि ह्या 8 आगाराच्या मध्ये एकूण 538 बसेस चालतात आणि 538 बसेसद्वारे आपण दररोज 1,91,000 किलोमीटर ऑपरेट करत असतो. आपला एप्रिलपासून जो आर्थिक वर्ष सुरू होतं तर हे एप्रिल, मे, जून, जुलै जे आर्थिक वर्ष सुरू झालेलं ते जुलैपर्यंत आपल्या विभागाचा जो सवलत मूल्य धरून नफा आहे तो 4,09,00,000 असा झालेला आहे. मागील महिन्यातसुद्धा जुलैमध्ये
या विभागाचा नफा जो होता तो 63 लाख होता. याच्यामध्ये जे सवलत मूल्य आहे त्यामध्ये महिला, अमृत, ज्येष्ठ नागरिक हे सर्व सवलत मूल्य गृहीत धरण्यात आलेलं आहे. या विभागाचा जो नफा झालेला आहे तसेच या विभागाचं जे महाराष्ट्र स्तरावरती रँकिंग काढण्यात आलेलं आहे त्या रँकिंगमध्ये सुद्धा आज रोजी छत्रपती संभाजीनगर विभाग हा एकूण 31 विभागामधील महाराष्ट्राच्या 3ऱ्या नंबरवरती आहे. आणि हे सर्व श्रेय हे सर्व चालक, वाहक, यांत्रिक कर्मचारी तथा पर्यवेक्षक कर्मचारी व इथले जे डेपो मॅनेजर आहेत त्यांचं आहे. त्या सर्वांचं मी अभिनंदन करतो आणि आगामी काळातसुद्धा ह्या विभागाचा नावलौकिक असंच ठेवण्याबद्दल त्यांना आवाहन करतो. धन्यवाद. एक खातून के साथ जबरदस्ती किए जाने के मामले में मुअत्तलशुदा एसीपी विशाल ढुमे को हुकूमत ने बहाल करने का फैसला किया है, जिससे मुतासरा खातून सख्त नाराज दिखाई दे रही है और हुकूमत के इस फैसले के खिलाफ वो अदालत का दरवाज़ा खटखटाने की बात कर रही हैं। वाज़ेह रहे कि कार में और घर जाकर एक खातून के साथ ज़बरदस्ती करने के मामले में एसीपी विशाल ढुमे को मुअत्तल कर दिया गया था, मगर रियासत के होम डिपार्टमेंट के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी की कमेटी ने विशाल ढुमे की मुअत्तली रद्द करते हुए उन्हें दोबारा से बहाल करने का फैसला किया है। तफसीलात के मुताबिक गुज़िश्ता 14 जनवरी की रात मुतासरा खातून अपने शौहर के साथ सिडको इलाके की एक होटल में डिनर के लिए गई थी। डिनर मुकम्मल हो जाने के बाद खातून अपने शौहर के साथ कार में बैठकर अपने घर के लिए रवाना हुई तो एसीपी विशाल ढुमे ने उनसे इसरार किया कि उन्हें लिफ्ट देकर उनके घर ड्रॉप कर दिया जाए। जैसे ही उस जोड़े ने एसीपी को कार में बिठाया, उन्होंने इस खातून के साथ जबरदस्ती करने की कोशिश की। वो शराब के नशे में धुत थे। जरूरियात का बहाना बनाकर वो इस जोड़े के घर में दाखिल हो गए और फिर वहाँ भी उस खातून के साथ नाज़िबा हरकत करते हुए धक्का मुक्की की थी। एसीपी की इस हरकत से पुलिस डिपार्टमेंट हिल कर रह गया था। सियासी गलियारों में भी इस वाक़े का असर दिखाई दिया था, जिसके बाद पुलिस इंतजामिया ने एसीपी को मुअत्तल कर दिया था और खातून की शिकायत पर उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया था। फाजिल अदालत ने एसीपी की ज़मानत मंजूर कर ली थी। इस मामले की जांच मुकम्मल हो जाने के बाद अदालत में चार्जशीट भी दाखिल कर दी गई थी। बावसूख ज़राए के मुताबिक गवाहों के बयानात और सबूतों की बुनियाद पर इल्ज़ाम सच साबित होने की बात चार्जशीट में दर्ज थी, मगर होम डिपार्टमेंट ने एसीपी की मुअत्तली रद्द करते हुए उन्हें फिर से ड्यूटी बहाल किए जाने की इत्तला मंजर आम पर आते ही खलबली मची हुई है। मुतासरा खातून का कहना है कि उन्हें और उनकी फैमिली की जान को ख़तरा लाहक है, लिहाजा वो इस मामले में अदालत का दरवाज़ा खटखटाएंगे। गैर कानूनी तरीके से घर में हथियार छुपाकर दहशत पैदा करने वाले मुलजिम को क्राइम ब्रांच पुलिस ने हर्षनगर इलाके से गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार किए गए मुलजिम का नाम अक्षय राजू हिवाड़े बताया गया है। पुलिस ज़राए से मौसूला इत्तला के मुताबिक उन्हें खुफिया ज़राए से खबर मिली थी कि मुलजिम अक्षय ने अपने मकान पर ही 2 तलवारें छुपा रखी हैं, जिस पर क्राइम ब्रांच के डिप्टी इंस्पेक्टर प्रवीण वाघ और उनकी टीम ने अक्षय के घर पर छापा मारा और घर की तलाशी ली तो उन्हें वहां 2 तलवारें बरामद हुई। पुलिस ने अक्षय को हिरासत में ले लिया है और तलवारें भी जब्त कर ली हैं। मुलजिम के खिलाफ सिटी चौक पुलिस थाना में आर्म्स एक्ट के तहत केस दर्ज कर लिया गया है। शहर फुलंबरी के बस स्टैंड पर एक बेकाबू एसटी बस रास्ते से मुत्तसिल एक सलून की दुकान में घुस गई। खुशकिस्मती से इस हादसे में किसी के जख्मी होने की कोई इत्तला नहीं है। बताया जाता है कि अचानक इस बस के ब्रेक फेल हो गए और वो बेकाबू होकर सलून के एक दुकान में घुस गई। बस मुसाफिरों से खचाखच भरी हुई थी। तफसीलात के मुताबिक जिला जलगांव के रावेर से निकलकर औरंगाबाद जाने वाली ये बस MH14 BT 2381 ब्रेक फेल हो जाने के बाद पीछे की जानिब चल निकली और बस स्टैंड ही में वाक़े नागनाथ सलून पार्लर में जा घुसी। बस को दुकान में घुसता देखकर ऐन वक्त पर मज़कूरा नाई जो एक ग्राहक की दाढ़ी बना रहा था, वो ग्राहक और नाई दुकान से भाग निकले तो उनकी जान बच गई। इसी तरह ख़ास बात यह रही कि दुकान के किसी भी बिजली के सामान या वायर को बस का धक्का न लगा, वरना बस में करंट दौड़ जाता और खचाखच भरी बस के मुसाफिरों की जान पर बनाती। दूसरी अहम बात यह रही कि बस के ब्रेक अगर दौरान सफ़र तेज़ रफ्तारी के दौरान फेल हो जाते तो शायद भयानक हादसा हुआ होता। बस के तमाम मुसाफिर महफूज रहने पर इन तमाम ने छुटकारे की सांस ली है। कहाँ से कहाँ रावेर है क्या? रावेर संभाजीनगर। अच्छा अच्छा। ब्रेक आए नहीं क्या उसके? ब्रेक आए नहीं। तो हैंड ब्रेक डाले थे आपने? हैंड ब्रेक डाला, खड़ा हो गया मेरे पे, फिर भी गाड़ी नहीं रुक रही हो, पीछे ही जा रही है। तो ऐप में लगी, ऐसे ही नहीं आए वो ब्रेक। खबरें खत्म करने से पहले आइए एक बार फिर नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर।
किसानों की रहनुमाई के लिए एग्रीकल्चर साइंस सेंटर की जानिब से 90वां शास्त्रज्ञ मंच नामी प्रोग्राम मुनक़िद। माहिरीन ने की जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से खेती बाड़ी से मुताल्लिक़ किसानों की रहनुमाई और दिए मुफीद मशवरे। औरंगाबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में मुलाजमीन के रिटायरमेंट का सिलसिला जारी। मुलाजमत के म्याद मुकम्मल हो जाने पर गुज़िश्ता रोज़ हुए 30 मुलाजमीन सुबुकदोश। अफरादी क़ुव्वत कम हो जाने से मौजूदा मुलाजमीन पर बढ़ने लगा कामकाज का बोझ। औरंगपुरा इलाके में पार्किंग में खड़ी कार में लगी अचानक आग। तालुका पैठन की एक किराना दुकान भी हुई शोलापोश। 20,000 रुपये नकद रकम समेत वहां रखा सारा सामान जलकर हुआ खाक। और खातून के साथ ज्यादती के मामले में मुअत्तल शुदा एसीपी विशाल ढुमे को हुकूमत ने कर दिया बहाल। मुतासरा खातून नाराज। इंसाफ के लिए अदालत का दरवाज़ा खटखटाने की कही बात। इसी के साथ MCN उर्दू न्यूज़ अब यहीं ख़त्म होती है। कल फिर मुलाकात होगी कुछ और ख़बरों के साथ। तब तक के लिए मैं काजी मोहिउद्दीन आपसे इजाज़त चाहता हूँ। खुदा हाफिज़।